अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की हमारी वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं पाकिस्तान के वो ब्लॉकबस्टर ड्रामास जो हम टीवी पर पिछले 3 सालों के दरमियान नशर हुए थे। ये हम टीवी ड्रामास अगर आपने अभी तक नहीं देखे तो फिर आज ही ट्यून कर लें। वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा रक्स बिस्मिल। रक्स बिस्मिल एक ब्लॉकबस्टर सीरियल था। रक्स बिस्मिल की कहानी मुआशरे के ऐसे ख़ानदानों के गिर्द घूमती है जो ख़ानदान से बाहर रिश्ता करना अपनी रिवायात और उसूलों के ख़िलाफ़ समझते हैं। रिश्ता चाहे कितना ही बाजोड़ हो, बात ख़ानदान में ही जोड़ी जाती है और सच्ची मोहब्बत हाथ मलती रह जाती है। ड्रामे की शुरुआत इंतहाई ज़बरदस्त तरीके से हुई जब मूसा चेहरे पर बल, आंखों में गज़ब के शोले और लहजे में सख्ती के साथ जीप पर सवार होकर बहन के खुफिया निकाह के ऐन वक्त पहुँच जाता है। बहन को वहाँ से घसीटते हुए घर लाकर रस्सी से बांध देता है। इस फेल पर बहन उसे भी इश्क होने और महबूब से बिछड़ने की बद्दुआ देती है। ये बद्दुआ उसकी ज़िंदगी पर हावी हो जाती है। ड्रामा सीरियल हम कहाँ के सच्चे थे पाकिस्तान समेत दुनिया भर के पाकिस्तानी ड्रामास के शायकीन का फेवरेट ड्रामा हम कहाँ के सच्चे थे हम टीवी का ये सीरियल लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आया और इस लिहाज से मुनफरिद भी है कि इसकी कहानी गैर मुतवक्के मोड़ ले लेती है, जिसके बायस ये नाज़रीन की दिलचस्पी का सबब बना है। ड्रामा हम कहाँ के सच्चे थे उमैरा अहमद के नावल पर मबनी है, जिसकी ड्रामाई तश्कील भी मुसन्निफ़ा ने खुद ही की है। इस ड्रामा सीरियल की हिदायत हारून रिन ने दी, जिसके 3 मरकज़ी किरदार महरीन, मशाल और असवद हैं, जिनके दरमियान मोहब्बत की एक रिवायती मुसल्लस है। इस ड्रामा सीरियल में एक मुतवस्सित तबके के घराने के अफराद को दिखाया गया, जिसमें रिवायती मुतवस्सित ख़ानदानों की कहानियों की तरह ड्रामे की कहानी में भी रिश्तों में रकाबत का जज्बा लिए हुए है। भावच को लगता है कि उसकी नंदें माली और समाजी तौर पर उससे ज़्यादा मजबूत हैं। ड्रामा सीरियल मुश्क हम टीवी का ब्लॉकबस्टर सीरियल है। कहानी के आगाज़ में मोमल शेख को दिखाया गया, जो ड्रामे में महक का किरदार अदा कर रही हैं और एक रिवायती घराने से ताल्लुक़ रखती हैं, लेकिन आला तालीम के लिए महक को बैरून मुल्क जाने का मौका मिल जाता है, जबकि वहाँ वो अपनी नई ज़िंदगी का आगाज़ कर लेती है। इससे एक बेटा भी है, लेकिन ये बात किसी को मालूम नहीं होती। इस कहानी में मरकज़ी किरदार निभाने वाले इमरान अशरफ हैं, जो कि आदम का किरदार अदा कर रहे हैं। बचपन से ही महक की मोहब्बत में गिरफ्तार हैं और महक के लौट आने का इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन महक की वापसी पर कहानी एक नया रुख इख्तियार कर लेती है, जिसे देखने के बाद से मद्दाहों ने इमरान अशरफ की लाजवाब अदाकारी को खूब पसंद किया और यूं कहानी नए मोड़ के लिए एक दफ़े फिर से तैयार हो गई। ड्रामा सीरियल रांझा रांझा करती मौजूदा दौर का मकबूल तरीन ड्रामा है। इसकी तमाम तर कहानी 2 अहम किरदारों पर मुश्तमिल है, जो कि नूरी और भोला हैं। रांझा करती की कहानी एक खूबसूरत, बहादुर और आइडियलिस्ट लड़की नूर बानो के गिर्द घूमती है। वो घर के माहौल से बहुत ज़्यादा उकताई हुई थी। उसे अपने वालिदैन के तर्ज़ ज़िंदगी का बहुत दुख है और अपने लिए एक मुनफरिद ज़िंदगी की ख्वाहिश होती है। इसी ख्वाहिश की तकमील के लिए वो एक बड़े शहर का रुख करती है, जहाँ वो एक फैक्ट्री में नौकरी करके बाइज़्ज़त ज़िंदगी का आगाज़ करती है। इसी जस्तजू में उसकी राह रस्म साहिर और भोले से हो जाती है। साहिर एक लालची और बेहतर मुस्तकबिल की ख्वाहिश रखने वाला नौजवान है, जबकि दिमागी तौर पर कमज़ोर और बच्चों की सी हरकतें करने वाले भोले की गाँव में हवेली और ज़मीनें हैं, जिसकी देखभाल उसके चचा करते हैं। साहिर और भोला दोनों नूर बानो की ज़िंदगी से जुड़ जाते हैं। ड्रामा सीरियल अहद वफ़ा हम टीवी का एक ब्लॉकबस्टर ड्रामा है। अहद वफ़ा दरअसल 4 दोस्तों की कहानी है, जो आगाज़ में लॉरेंस कॉलेज में इकट्ठे पढ़ने के बाद फ़ौज, सियासत, मीडिया और ब्यूरोक्रेसी को बतौर करियर अपना लेते हैं। ड्रामे में अहद रज़ा मीर और अलीज़े शाह की जोड़ी को भी मद्दाहों ने बहुत पसंद किया। ज़ारा नूर अब्बास की सादगी और बेसाख्ता अदाकारी ने अहद वफ़ा को 4 चांद लगा दिए। अहद वफ़ा में पस्ती मलूक के गुलजार की मौजूदगी सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आई। इस ड्रामा सीरियल की कहानी बहुत दिलचस्प थी। अहद वफ़ा में अभिनंदन और हुमायूं सईद की स्पेशल एंट्री भी यादगार साबित हुई। अहद वफ़ा की कास्ट में वनीज़े अहमद, फराज़ नाम, अंजम हबीबी, मोहम्मद अहमद, अज़म सजाद, हाजा यामीन, सजीरुद्दीन तारिक और दीगर शामिल थे, जिन्होंने अपनी अदाकारी से ड्रामे को 4 चांद लगा दिए। यूट्यूब पर करोड़ों के व्यूज़ देखकर इस बात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि अवाम में ड्रामा सीरियल अहद वफ़ा को कितनी पसीराई हासिल हुई है। ड्रामा सीरियल हम तुम एक ब्लॉकबस्टर सीरियल है। ये एक फैमिली रोमांटिक ड्रामा है, जिसमें कॉमेडी का तड़का भी लगाया गया। हम तुम की कहानी 2 पड़ोसियों के गिर्द घूमती है, जिसमें से एक घराना केमिस्ट्री के प्रोफेसर कुतुबुद्दीन यानी कि अदनान जाफ़र का है, जिनकी बेगम का नाम उल्फत यानी कि अर्जमंद रहीम है
اور جو کہ ایک پریشان حال عورت ہیں، جبکہ قطب الدین صاحب کے والد کا کردار بہت ہی مزاحیہ ہے۔ وہ ایک ٹک ٹاکر کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ سب ان کو دادا جی ہینڈسم کے نام سے جانتے ہیں، جبکہ ان کا نام صفی الدین یعنی محمد احمد ہے۔ پروفیسر قطب الدین صاحب کی اصل پریشانی کی وجہ ان کی 3 بیٹیاں ہیں، کیونکہ ان کو بیٹے کی شدید خواہش تھی۔ خیر ان کے تینوں ہی بیٹیاں زیادہ پڑھاکو ہیں۔ بڑی بیٹی ماہا یعنی کہ سارہ خان، منجلی بیٹی نیہا یعنی رمشا خان، اور چھوٹی بیٹی ساشا یعنی کہ انوشا رانیہ خان ہے۔ دوسرے گھرانے میں بھائی آدم یعنی کہ احد رضا میر، جو کہ قطب الدین صاحب کے انتہائی لاڈلے اور چہیتے اسٹوڈنٹ ہیں، اور ان کے بھائی سرمد یعنی کہ جنید خان، جن کے اندر ایک سگھر لڑکی کی تمام خوبیاں موجود ہیں۔ اپنے پڑھے لکھے لیکن بے روزگار والد سلطان یعنی فرحان علی آغا کے ساتھ رہتے ہیں، جو چھوٹے موٹے جوئے کھیلنے کے عادی ہیں۔ ان کی بیگم انتہائی شریف خاتون ہیں۔ ڈرامہ سیریل دوبارہ ہم ٹی وی کا بلاک بسٹر ڈرامہ ہے۔ ڈرامے میں دکھایا گیا کہ اپنی آدھی زندگی ایسے شخص کے ساتھ گزارنے کے بعد جب مہرو کے شوہر ہدایت اللہ کا انتقال ہو جاتا ہے تو وہ خود کر بیوگی کو طاری نہیں کرتی، بلکہ اپنے اندر ایک نئے انداز سے، ایک نئے ڈھنگ سے زندگی کو جینے کی شروعات کرتی ہے۔ وہ ہلکے رنگ کے کپڑوں کی بجائے شوخ رنگ کے لباس پہنتی ہے، اپنی پسند کا بناؤ سنگھار کرتی ہے، گھر کی 4 دیواری میں قید ہونے کی بجائے باہر نکلتی ہے۔ اب وہ کسی کی ڈکٹیشن نہیں، اپنی ٹرمز پر زندگی گزارنا چاہتی ہے، جبکہ گھر والے، سسرال والے اسے یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ اپنے شوہر کا سوگ منائے اور اپنے آپ کو فیک کرے۔ اس کی نند، جس کا کردار سکینہ سومرو ادا کر رہی ہیں، اسے ہر وقت یہ یاد دلاتی ہے کہ اب وہ ایک بیوہ ہے اور بیوہ کو یہ سب زیب نہیں دیتا۔ ڈرامہ سیریل سنگ ماہ غگ کے موضوع پر بنا ایک بلاک بسٹر ڈرامہ ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں پختون قبیلوں میں رائج ایسی رسم و رواجوں پر تنقید کی گئی جہاں پر بہانہ یہ بنایا جاتا ہے کہ یہ شریعت کے نام پر کی جاتی ہیں یا پھر اسلام میں ایسا حکم دیا گیا ہے، حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں۔ ان لوگوں نے قرآن پاک کو پڑھے بغیر ہی اپنے مطابق ڈھال لیا اور پھر اپنی ظالمانہ رسموں پر قرآن پاک کے مطابق تشریح بھی کر دی۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ انتقام، محبت اور غگ جیسی رسموں کو دیکھیں گے۔ ڈرامے میں آپ دیکھیں گے کہ کیسے اپنے ہی رشتوں پر وار کر کے یہ لوگ خود کو تسکین پہنچاتے ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں عاطف اسلم کی انٹری لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئی، جنہوں نے ڈرامے میں ہلمند کا کردار ادا کیا ہے۔ ڈرامہ سیریل بادشاہ بیگم ایک بلاک بسٹر سیریل ہے۔ ڈرامے کی کہانی ایک مکمل کہانی ہے جو شائقین کو اپنی انفرادیت اور تجسس کی بنا پر سحر میں رکھتی ہے۔ بادشاہ بیگم بننے والی خاتون نہ صرف حکمرانی اور بادشاہت کا نشہ اپنے سر چڑھا لیتی ہے، بلکہ یہ نشہ کرنے سے اس کے اندر مختلف اور بھی جذبات جنم لیتے ہیں۔ پرانی بادشاہ بیگم حاکم بھی ظلم کی ایک ایسی چلتی پھرتی تصویر دکھائی گئی، مگر ڈرامے میں شہر میں رہنے والی پڑھی لکھی لڑکی کا کردار زارا نور عباس نبھا رہی ہیں۔ جب اپنے آبائی علاقے میں آ کر بادشاہ بیگم بنتی ہے تو کچھ پرانی روایات کو بدلنے کی کوشش کرتی ہے، اور ایسا کرنے کے لیے اسے کسی حد تک خود بھی اس رنگ میں ڈھلنا پڑتا ہے۔ ڈرامہ پریزاد اس سال کا سب سے بڑا بلاک بسٹر سیریل ہے۔ پریزاد صنفی طور پر ایک المیے پر مبنی محبت کی کہانی ہے جو روایتی محبت کی مثلث کے گرد گھومتے ڈرامہ سے کافی مختلف ہے۔ اس ڈرامے کا مرکزی کردار پریزاد احمد علی اکبر نے ادا کیا، جو چھوتے کردار ادا کرنے کی وجہ سے کافی زیادہ شہرت حاصل کر چکے ہیں۔ پریزاد کو اپنے نام اور روپ کی وجہ سے بچپن سے ہی لوگوں کی مختلف قسم کی باتیں سننے کو ملی، جس کی بدولت وہ ایک سینسٹیو لڑکا بن گیا تھا۔ پریزاد کی زندگی میں ہر روز ایک نئی کہانی ہے۔ پریزاد کافی لمبی سٹوری ہے، پر آپ کو لگے گا کہ یہ 23 ایپیسوڈز کچھ بھی نہیں تھے۔ اس ڈرامہ سیریل میں صبور علی، عروہ حسین اور بھی کئی ہیروئنز موجود ہیں، جنہیں دیکھ کر آپ کو معلوم ہوگا کہ ڈرامے میں واقعی مختلف کہانیاں ہیں۔ ڈرامے کی ہر کہانی میں ایک الگ ہی رنگ ہے، اور یہ ڈرامہ اس قدر خوبصورت ہے کہ آپ ایک بھی ایپیسوڈ مس نہیں کر پائیں گے۔ ڈرامے کے آخری ایپیسوڈ میں شاعری بھی ایسی کہ دیکھ کر آپ کو لگنے لگے گا کہ واقعی زندگی حد سے زیادہ خوبصورت ہے اگر اسے جینے کی کوشش کی جائے۔ فی الحال آپ کو یہ ڈرامہ کیسا لگا، ہمیں کامنٹس میں اپنی رائے سے آگاہ ضرور کیجیے گا۔